ना दवाइयाँ खाएं यार, सारी दवाइयाँ पीछे रख दें। हमारा बताया हुआ फार्मूला इस पर अमल करके तो देखें। आपके जिस्म के अंदर, आपकी बॉडी के अंदर 24 घंटों के अंदर जितनी तवानाई फीड हो जाएगी, दुनिया की कोई मेडिसन इतनी अच्छी तवानाई आपके जिस्म को फराहम नहीं कर सकती। जब इम्यून सिस्टम जो है क़ुव्वत मुदाफ़त की हमायत में आपने इतना अच्छा फार्मूला उसकी हमायत में दे दिया, तो जिस्म की तमाम क़ुव्वतें वो बेदार होना शुरू हो जाएंगी। हत्ता कि शुगर के मरीज़ की तवानाई इस कदर कम होती है कि दिमाग कमज़ोर, याददाश्त कमज़ोर, नज़र कमज़ोर, दांत कमज़ोर, सर के बाल से लेकर पाँव के नाखन तक जिस्म का एक एक हिस्सा कमज़ोर ही कमज़ोर होता चला जा रहा होता है। मैंने ये जो डाइट प्लान दिया है, आप इस पर अमल करके तो देखें। सर के बाल से लेकर पाँव के नाखन तक जिस्म का एक एक हिस्सा उसको तवानाई मिलना शुरू हो जाएगी, भरपूर तरीके से मिलना शुरू हो जाएगी। शुगर का असल में बात समझें कि शुगर पेशेंट जो होता है ना, उसका इम्यून सिस्टम बहुत वीक हो चुका होता है, उसके मसल्स बहुत कमज़ोर हो चुके होते हैं, उसके अज़ाए रईसा का फ़ेल बहुत कमज़ोर हो चुका होता है, दिल की क़ुव्वत कमज़ोर, दिमाग की क़ुव्वत कमज़ोर, जिगर की क़ुव्वतें कमज़ोर हो जाती हैं, पूरे जिस्म की क़ुव्वत कमज़ोर हो चुकी होती है, क़वा कमज़ोर हो चुके होते हैं। तो ऐसी सूरत में शुगर के मरीज़ को ज़्यादा तवानाई की ज़रूरत है। शुगर का मरीज़, उसको तवानाई की चूँकि ज़रूरत ज़्यादा है और तवानाई से भरपूर ग़िज़ा हम बताते हैं, और ये ग़िज़ा इस्तेमाल करने से शुगर का मरीज़ दिनों में स्टैंड होता है, बशर्ते कि निज़ाम हज़म ठीक हो। अगर निज़ाम हज़म ठीक नहीं है तो उसका बंदोबस्त ज़रूर करना चाहिए। अगर कब्ज़ है तो कब्ज़ का इलाज किस चीज़ से भला हो? कब्ज़ का इलाज आपके लिए सबसे आसान फ़हम बात मैं बताता हूँ, आसान फ़हम चीज़ बताता हूँ, समझने में, इस्तेमाल करने में बिल्कुल आसान है। वो है मुरब्बा हंज़ल। हंज़ल का मतलब है तुम्मा, तुम्मे का मुरब्बा, उसके ज़रिए कब्ज़ का इलाज हो तो ये बेहतर है। यहाँ पर एक फ़ाश गलती होती है कि छिलका इसबगोल लोग इस्तेमाल करते हैं। इसके मतलब किसी मौके पर मैं पूरी तफसील बताऊँगा कि छिलका इसबगोल के इस्तेमाल में लोग कितनी गलतियाँ इस्तेमाल करते हैं, वो किस मकसद के लिए है। तो बहरहाल शुगर का मरीज़ अगर तो उसको कब्ज़ है तो कब्ज़ का इलाज मुरब्बा तुम्मा इसके ज़रिए करे। तो फिर अपनी क़ुव्वत मुदाफ़त को बढ़ाने के लिए सुबह नाश्ते में अंडे खाए, 2 अंडे, 3 अंडे, अगर निज़ाम हज़म बेहतर है तो 4-4 अंडे खाए, मीठे अंडे खाए, शुगर फ्री डाल ले, चीनी भी डाले तो कोई हर्ज नहीं, कोई टेंशन, नो टेंशन, इस्तेमाल करें। और दोपहर के वक़्त किशमिश, आध पाव किशमिश, आध पाव बादाम, किशमिश बादाम, आध पाव किशमिश खाने का मतलब ये है कि आपने कम अज़ कम 1 किलो किशमिश खा ली है। आध पाव किशमिश, ये अंगूर ही है ना, अंगूर ही हैं। अगर आध पाव किशमिश खा ली गई है तो इसका मतलब ये है कि आपने कमो बेश 1 किलो अंगूर खा लिए हैं। तो हिसाब लगाएं कितनी ज़्यादा क़ुव्वत मुदाफ़त को फ़ायदा होगा, इम्यून सिस्टम को की हमायत में कितनी अच्छी डोज़ आपने दे दी। और आध पाव बादाम, 100 ग्राम बादाम दोपहर के वक्त आपने खाने। ये दोपहर के वक्त की डाइट है। दोपहर के वक्त आपने रोटी नहीं खानी, सुबह भी रोटी नहीं खानी, दोपहर को भी रोटी नहीं खानी। किशमिश आध पाव, बादाम आध पाव। शाम के वक्त आपने गोश्त खाना है, देसी मुर्गा या बकरे का गोश्त। अगर आप गरीब हैं तो कोई हर्ज नहीं, एलोवेरा यानी कुवार गंदल, घी कुवार भी इसे बोलते हैं, कुवार का पौधा 4 साल का तवानाई से भरपूर होता है। आप उसका सालन बनाकर खाएं और तसल्ली से रोटी खाएं, ना दवाइयाँ खाएं यार, सारी दवाइयाँ पीछे रख दें। हमारा बताया हुआ फार्मूला इस पर अमल करके तो देखें।
آپ کے جسم کے اندر، آپ کی باڈی کے اندر 24 گھنٹوں کے اندر جتنی توانائی فیڈ ہو جائے گی، دنیا کی کوئی میڈیسن اتنی اچھی توانائی آپ کے جسم کو فراہم نہیں کر سکتی۔ جب امیون سسٹم جو ہے قوت مدافعت کی حمایت میں آپ نے اتنا اچھا فارمولہ اس کی حمایت میں دے دیا، تو جسم کی تمام قوتیں وہ بیدار ہونا شروع ہو جائیں گی۔ حتیٰ کہ شوگر کے مریض کی توانائی اس قدر کم ہوتی ہے کہ دماغ کمزور، یادداشت کمزور، نظر کمزور، دانت کمزور، سر کے بال سے لے کر پاؤں کے ناخن تک جسم کا ایک ایک حصہ کمزور ہی کمزور ہوتا چلا جا رہا ہوتا ہے۔ میں نے یہ جو ڈائٹ پلان دی ہے، آپ اس پر عمل کر کے تو دیکھیں، سر کے بال سے لے کر پاؤں کے ناخن تک جسم کا ایک ایک حصہ اس کو توانائی ملنا شروع ہو جائے گی، بھرپور طریقے سے ملنا شروع ہو جائے گی۔ یہ الگ بات ہے، جسم کے کسی حصے کو توانائی زیادہ مل جائے گی اور جسم کے کسی حصے کو توانائی ابھی کم مل رہی ہوگی، لیکن اگر آپ اس کو مسلسل کنٹینیو جاری رکھیں، اس کو مسلسل جاری رکھیں، پھر آپ دیکھنا روز بروز آپ کی طبیعت کتنی بہتر ہو رہی ہوتی۔ ہاں، ایک بات یاد رکھیں، اتنی اچھی خوراک کھانے کے بعد آپ نے برائلر مرغی کی طرح بیٹھے نہیں رہنا، بلکہ یہ غذا کھا کر آپ نے واک بھی کرنی ہے۔ چلیں، اتنا چلیں کہ جسم گرم ہونا شروع ہو جائے اور تھکاوٹ کا احساس ہو رہا ہو۔ جب جسم تھک رہا ہو تو سمجھ جائیں کہ اب آپ کا جسم اس سے آگے واک کرنے کی آپ کو اجازت نہیں دے رہا، تو آپ واک نہ کریں، اس کے بعد واپس آ جائیں اور وہاں پر نشانی لگا لیں، اگلے دن پھر واک کریں اور اس سے چند قدم آگے بڑھیں اور پھر واپس آئیں۔ روز اپنی واک کو بھی بڑھائیں۔ واک کرنا شوگر پیشنٹ کے لیے ضروری ہے۔ یہ جو ڈائٹ پلان میں نے آپ کو دی ہے، آپ یہ استعمال کریں اور واک بھی کریں، پھر دیکھنا یار ساری دوائیاں چھوڑ دو۔ یہ کیا دوائیوں میں پڑا ہوا ہے؟ اور میں تو کہا کرتا ہوں کہ یہ بس اوقات یہ بہت بدقسمتی والی بات ہوتی ہے کہ کسی بندے کو دوائی کھانا پڑے۔ یہ کوئی کھانا والی چیز ہے؟ بندہ کھائے تو بادام کھائے، کشمش کھائے، کیلا کھائے، مالٹا کھائے، انگور کھائے۔ یہ چیزیں اللہ تعالیٰ نے خوراکیں ہیں، کس لیے یہ خوراک ہماری اے دوائیاں کو کیپسول ٹیکے اے ساڑی کو خوراک ہے؟ یہ بدقسمتی والی بات ہوتی ہے کہ کسی بیچارے بیمار کو دوائیاں کھانا پڑے۔ یہ کھانے والی چیزیں اب خوراک کھائیں۔ ہمارا یہ منہج ہے، ہماری یہ کوشش ہے کہ ہم نے پورے ملک پاکستان میں کیا، ہم نے پوری انسانیت کے لیے ایک خیر خائی کا دروازہ کھول کے ایک ایک فرد تک یہ پیغام پہنچانا ہے کہ اپنی صحت کو بہتر بنانے کے لیے اپنی ڈائٹ کو اچھا کریں۔ جتنی اچھی ڈائٹ ہوگی اتنی اچھی آپ کی قوت مدافعت ہوگی، آپ کی صحت اچھی ہوگی اور دوائیوں سے چھٹکارا ملتا رہے گا۔ انشاءاللہ اللہ حافظ، آپ کو فائدہ ہوگا۔